अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम है आज मुबारक के साथ। सुबह से बड़ी गर्म खबर थी, आदिल राजा गिरफ़्तार हो गए और फिर मैंने सुबह बता दिया कि 24 घंटे में उनको रहा कर दिया जाएगा। जो हमारे पास रिपोर्ट है उसके मुताबिक कोई 8 घंटे बाद पुलिस ने उन्हें छोड़ दिया, पूछ-गिछ की गई होगी। अभी ये पता नहीं कि कौन से इल्ज़ाम के तहत आदिल राजा को गिरफ़्तार किया गया था। वो जब तक राजा साहब खुद नहीं बताएँगे, उनके वकील को भी इस चीज़ का इल्म नहीं, हो सकता उसको इल्म हो और वो खुद बताना ना चाहता हो। लेकिन ये बताया जा रहा है कि जिस तरह लोग कह रहे हैं कि पाकिस्तान की गवर्नमेंट के कहने पे पकड़ा था, हो सकता है कि कुछ इस तरह के इल्ज़ामात पाकिस्तान की गवर्नमेंट की तरफ से आए हों और उसी वजह से कोई पूछ-गिछ करने के लिए आदिल राजा को उन्होंने पकड़ा हो। 1-2 सवालात तो बेशुमार लोगों ने लिखे। एक सवाल ये आया कि यहाँ की पुलिस कैसी है? तो साहब पाकिस्तान से लिख रहे हैं कमेंट्स में, तो यहाँ भी गुल्लू भट्ट होते हैं। तो जनाब यहाँ गुल्लू भट्ट नहीं होते। यहाँ पे पुलिस जो है, यहाँ यूके की या यूरोप की जो पुलिस है, ये अखलाकी हालत से एक ज़बरदस्त पुलिस है और इंसानियत का दर्द इनके दिल में होता है। किसी किस्म की बदतमीज़ी नहीं की जाती जब तक जो जिसको किसी को पकड़ने जाएँ, वो बदतमीज़ी ना करे। अगर वो आराम के साथ गिरफ़्तारी दे देता है, तो कोई किसी किस्म का तशद्दुद वैसे भी कोशिश की जाती है कि नहीं होता यहाँ पे। और जिन लोगों को ये पता है, यूरोप में रहते हैं, कि यहाँ पे जो हवालात हैं, वहाँ पे भी उनको जो खाना है मियार के मुताबिक मिलता है, पानी, खाना, हर सहूलत वहाँ पे होती है। और अगर किसी के पास टाइम हो, तो वो यूरोप की जेलों को यूट्यूब पे जाके देख सकता है कि यहाँ कितना इंसानी हुकूक का ख़्याल रखा जाता है। और यहाँ पे नामालूम अफ़राद नहीं होते, यहाँ पे ताकतवर अफ़राद नहीं होते, यहाँ सारे ही ताकतवर हैं, क्योंकि सब कानून के मुताबिक चलते हैं। जो पाकिस्तान में सिलसिला है, वहाँ पे ताकतवर लोग आप सबके इल्म में है, फिर नामालूम अफ़राद, ये काफ़ी वहाँ पे मकबूल हैं। जो पुलिस है पाकिस्तान की, उसका मियार भी सबको पता है कि क्या मियार है हमारी पुलिस का। ज़बान गंदी और तशद्दुद, ये जो वीडियो सोशल मीडिया पे आती हैं पुलिस की और जिस तरह वहाँ पे तशद्दुद किया जाता है, आप उसका अंदाज़ा मेरा ख़्याल है वीडियो देख के ही लगा सकते हैं कि कितनी तकलीफ़ होती है इंसान को। ये चीज़ें यहाँ पे नहीं हैं। अगर आपको यहाँ पे जेल हो जाती है, फ़र्ज़ करिए, ये तो अभी केस चलेगा, क्या होगा मेरा नहीं ख़्याल ये आगे केस चले, क्योंकि जो पाकिस्तान के लोग केस करते हैं, यहाँ की अदालतों को पता है कि पाकिस्तान में क्या होता है। ये भी पता है हमारे जो जज है वो किस किस्म के केस करते हैं। ये भी इनको पता है कि हमारा नंबर मेरा ख्याल 130 है कि 40 है। ये भी इनको पता है कि हमारे पासपोर्ट का नंबर नीचे से दूसरे नंबर पे है। ये भी इनको पता है कि नवाज़ शरीफ के घर के बाहर रोज़ाना चोर-चोर के नारे लगते हैं। ये भी इनको पता है कि हमारा साबिक़ चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ जो पेरिस में था, उसको गालियाँ पड़ी, क्यों पड़ी? ये भी इन लोगों को पता है कि हम अपने लोग भेज देते हैं, अपने लोगों को ड्रोन हमलों के ज़रिए भी मेरा ख़्याल है कि नुकसान पहुँचा देते हैं। तो ये सारी चीज़ें, क्योंकि इन लोगों ने हमारे ऊपर हुकूमत की हुई है, ये सब कुछ इनको पता है। इंग्लैंड की मैं बात कर रहा हूँ। अगर आदिल राजा को पकड़ लिया तो इतना कोई बड़ा काम नहीं है। यहाँ पे जिस तरह पाकिस्तान की गवर्नमेंट कोशिश कर रही है कि हमारे हवाले करो, तो मेरा नहीं ख्याल कि दूर-दूर तक कोई इसका इम्कान हो कि आदिल राजा को पाकिस्तान के हवाले किया जाए। पहली चीज़ तो ये है कि पाकिस्तान के जो हालात है उसके मुताबिक वहाँ पे जो भी इंसान रहते हैं उनके साथ क्या सलूक होता है, कैसा वहाँ पे इंसानी हुकूक का जो जनाज़ा निकलता है, सबको इल्म है। अब यूएनओ भी कह रही है कि आपके वहाँ पे इंसानी हुकूक का ख़्याल नहीं रखा जा रहा। अमेरिका भी कह रहा है, अमेरिका के सेनेटर भी कह रहे हैं, इंग्लैंड में भी ये बातें चल रही हैं, न्यूज़ीलैंड में भी चल रही, हर जगह चल रही। तो ये चीज़ें यहाँ पे साबित करनी कोई मुश्किल नहीं है। इंग्लैंड की अदालत में ये चीज़ें बतानी कि हमारे मुल्क में लाक़ानूनियत है और वहाँ पे कोई
بھی کہ ان کے قابو آ جائے، اس پہ تشدد کر دیتے ہیں۔ ارشد شریف کیس، یہ بھی پتہ ہے کہ پاکستان کی گورنمنٹ ملوث ہے اس میں، یہ سارا کچھ ان کے علم میں ہے۔ اور اب میں یہ بتا دیتا ہوں کہ ہوتا یہ ہے کہ جب آپ کو یہاں پکڑ لیتے ہیں، کوئی سیریس کیس نہ ہو آپ کے اوپر، تو 24 گھنٹے کے اندر عدالت میں پیش کرنا ہوتا ہے، اور پھر جج صاحب جو ہوتے ہیں وہ ان کو چھوڑ دیتے ہیں۔ اگر کوئی تھوڑا بڑا کیس ہو تو اس میں ضمانت کی بھی ضرورت پڑ سکتی ہے۔ یہ چیزیں ایک عام شہری کو یہاں پہ پتہ ہے، جو ہمارے وہاں پہ وکیلوں کو بھی نہیں شاید پتہ پاکستان میں۔ اور پھر کیس چلتا ہے، اور کیس وہی چلے گا جس میں جان ہوگی، جس میں پتہ ہوگا کہ کوئی ثبوت ہے، کوئی ایسا کارنامہ ہوا ہے۔ یہ سنی سنائی باتوں پہ کیس نہیں چلتے، یہ اخراجات گورنمنٹ جو ہوتی ہے، کیونکہ پولیس بھی وہی کیس لے کے عدالت میں جائے گی جس میں کچھ نہ کچھ ایسی طاقت ہوگی۔ سرکاری وکیل جو یہاں پہ ہوگا وہ ہمارے سرکاری وکیل جیسا نہیں ہوتا، وہ دیکھتا ہے کہ اس بندے کے اوپر جو الزامات لگے ہیں، کیا میں یہ کیس اگر عدالت میں لے کے جاؤں تو وہاں پہ میں ثابت کر سکوں گا۔ کوئی ہوا میں باتیں نہیں چھوڑتے ان لوگوں نے، کیونکہ قوانین پڑے ہوئے ہیں، یہ ملک صرف قوانین کے مطابق چلتے ہیں۔ آج بھی میرے ایک دوست امریکہ سے عزیز آئے ہوئے تھے، تو یہ بحث ہو رہی تھی تھوڑی دیر پہلے کہ یہاں آپ کو قوانین کا احترام کرنا پڑے گا ان ممالک میں اگر تو رہنا ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ صبح بڑی سوشل میڈیا پہ خبریں چلی، لوگوں نے خوب نام چمکایا، میرا پروگرام دیکھے میں نے جو کہا وہی ہوا، عادل راجہ رہا ہو گیا۔ میں نے کہا تھا کوئی اتنا بڑا پرابلم نہیں ہوگا، اور پھر وہاں پہ کہا گیا جلد پاکستان ان کے حوالے کر دیا جائے گا عادل راجہ کو، کسی نے کچھ کہا، کسی نے کچھ کہا۔ تو جناب یہ کوئی بچوں کا کھیل نہیں، عادل راجہ سے بڑا مجرم بھی ادھر بیٹھا ہوا ہے، اس کے گھر کے باہر کافی بڑا میلہ لگا رہتا ہے، آج تک اس کو تو کسی نے حوالے نہیں کیا۔ یہ ایک سوال ہے نا کہ جو پورے پاکستان کا مجرم ہے وہ یہاں بیٹھا ہوا ہے، اس کے اوپر الزام بھی لگے، اس کے اوپر ایسی باتیں بھی ہوئی، لیکن ابھی تک وہ بڑے سکون کے ساتھ یہاں پہ علاج کروا رہا ہے، یہاں پہ پکنک منا رہا ہے، کھانے اڑا رہا ہے، چہل قدمی ہو رہی ہے، سب کچھ ہو رہا ہے۔ تو جناب یہ فکر کی کوئی اتنی بڑی بات نہیں ہے، اور اگر یہاں پہ خدا نہ خواستہ کوئی 6 ماہ سال جیل بھی جانا پڑ جائے تو میرا خیال ہے کہ کوئی بڑا مسئلہ نہیں ہے جیل کا بھی۔ ویسے تو یہ بنتا ہی نہیں ہے کچھ بھی ایسا، میرا خیال جہاں تک ہے، لیکن اگر جانا بھی پڑ جائے تو کوئی اتنی بڑی ٹینشن نہیں ہے یہاں۔ ناظرین، مریم کی کل میں تقریر سن رہا تھا کہ آپ کی پارٹی بڑی چھوٹی رہ گئی، عمران خان کو بتا رہی تھی، اب تو وہ چنچی رکشے میں بھی آ جاتی، تو پھر الیکشن کرا دو۔ ایک طرف آپ کو اس کی پارٹی ختم ہوگی، دوسری طرف اس کے ہاتھ باندھ رہے ہیں، اور تیسری طرف آپ کہہ رہی ہے کہ الیکشن بھی نہیں کرانا۔ تو عجیب و غریب مذاق بنایا ہوا ہے ان لوگوں نے۔ یہ اگر آپ سب کو یہ علم ہے کہ اس کے لوگ جو ہے پارٹی چھوڑ کے جا رہے ہیں، اور پھر یہ بھی پتہ ہے کہ ہم الیکشن جیت جائیں گے، مریم کو تو یہ پتہ ہی ہے نا، تو پھر الیکشن کرانے میں اب کیا حرج ہے؟ اب کون سی رکاوٹ ہے؟ اب کون سی مجبوری ہے؟ مجھے ہنسی بھی آ رہی تھی، کئی دفعہ باتیں بچوں جیسی یہ لوگ کرتے ہیں، اور یہاں پہ آپ کو پتہ ہے کہ اگر عمران خان پہ جھوٹے مقدمات بنے ہوئے ہیں تو کیا عادل راجہ پہ نہیں بن سکتے؟ سوال ہے۔ عدالت یہاں کی جہاں بھی جائے، اور اس کے وکیل، ایک میں مثال دے رہا ہوں، تو وہ کہہ سکتا ہے جناب یہاں پہ تو اب جھوٹے کیس بنتے ہیں، یہ دیکھو 170 کیس بن گئے ہیں، اور قتل ہوتا ہے کوئٹہ میں تو کیس عمران خان پہ ڈال دیتے ہیں۔ تو یہ حالات اس وقت جو پاکستان کے ہیں مختصر میں نے بتا دی ہیں۔ جڑے رہیں ہمارے ساتھ تاکہ شام کو حالات حاضرہ میں اور بھی معلومات آپ کو ملیں۔ سبسکرائب کر لیں۔ اللہ حافظ۔